अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कोरल उस्मान सीज़न 4 किस्त नंबर 4। दोस्तों उस्मान ओरलूफ पर हमला करता है क्योंकि ओरलूफ ने बहुत से बेगुनाह मुसलमानों को शहीद किया होता है और ओरलूफ पर उस्मान हमला करता है। तब भी वहाँ कोंताकोसेनूस शहनशाह का कमांडर आ जाता है, उस्मान को रुकने के लिए कहता है कि उस्मान, मुझे शहनशाह ने भेजा है, तुम रुक जाओ। और दूसरी ओर अलाउद्दीन को उस्मान के बेटे को कोंताकोसेनूस के सिपाहियों ने अगवा कर लिया होता है। जब बाला को पता चलता है कि अलाउद्दीन अगवा हो चुका है, वो सिपाहियों को यानी शहर में इकट्ठा करती है और उनसे पूछती है कि दुश्मन हमारे अंदर तक चला आया और अलाउद्दीन को लेकर चला गया, तुम दरवाजे पर क्या सो रहे थे? तब भी वहाँ दुर्सन फ़किया आता है और बाला को कहता है कि ये लड़ने का वक़्त नहीं है, अलाउद्दीन को ढूंढे। तब भी आख्तमूर आता है और बाला को कहता है कि हमें कुछ निशानात मिले हैं जिस तरफ वो अलाउद्दीन को लेकर गए हैं। और उधर कोंताकोसेनूस उस्मान को रुकने का कहते हैं, उस्मान रुक जाते हैं और रुकने के बाद उस्मान ये कहता है कि कोंताकोसेनूस, मैं नहीं जानता तुम किसके लिए काम कर रहे हो, लेकिन इसने बहुत से बेगुनाहों का खून बहाया है, मैं ओरलूफ को ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। ये कहते हुए उस्मान फिर ओरलूफ से लड़ने लगता है। तब कोंताकोसेनूस कहता है कि उस्मान, मुझे सफाई का मौका दें, यह तुम्हारा दुश्मन नहीं है बल्कि एक अच्छा कमांडर है। और दूसरी ओर कुस्तुनिया शहनशाह का माल, वहाँ शहनशाह को मारने के लिए तैयारियां शुरू की जा चुकी हैं। ओरलूफ का वफादार और शहनशाह का कमांडर वो शहनशाह के लिए एक जंगी लिबास तैयार करता है और शहनशाह को पहनने के लिए कहता है, जिसमें एक ज़हर आलूद कील लगे होते हैं। और शहनशाह उस लिबास को जब पहनता है को पहनने के बाद जब शहनशाह को वो लिबास पहनाया जाता है, वो पीछे जब खींचते हैं तो वो शहनशाह के सीने में थोड़े से वो कील लगते हैं जो कि ज़हर आलूद थे जो सीने में लगेंगे। उसके बाद वहीं शहनशाह की बेटी आ जाती है और शहनशाह को ऐसे लिबास में, जंगी लिबास में देख कर कहती है कि अब्बा जान, आप कहीं जा रहे हैं जो जंगी लिबास पहन रहे हैं। तब भी इतनी देर में शहनशाह जहर होने की वजह से ज़मीन पर गिर पड़ता है और वो शहनशाह की बेटी वहाँ हैरान होकर देखने लगती है कि मेरे बाप को क्या हुआ। तब भी वहाँ शहनशाह का कमांडर जो कि ओरलूफ का वफादार है, वो शहनशाह की बेटी को कहता है कि तुम इसके करीब थी, तुमने ही अपने बाप को मारा है। और दूसरी ओर सिपाहियों को हुक्म देता है कि शहनशाह की बेटी को गिरफ्तार कर लो, इसने शहनशाह को जहर दिया है। और दूसरी ओर कोंताकोसेनूस और उस्मान के बीच काफ़ी तकरार होती है, जिस पर उस्मान कहता है कि यही वो दुश्मन है, इसने ही मारा है। और कोंताकोसेनूस उस्मान को कहता है कि मैं बताता हूँ कि अलाउद्दीन किसके पास है, ओरलूफ ने ऐसा कुछ नहीं किया, ना ही इसने तुम्हारे बेटे को अगवा किया है। उस्मान साहब पूछते हैं, तो बताओ किसने अलाउद्दीन को अगवा किया है? तो कोंताकोसेनूस उस्मान को कहता है कि तुम्हारे बेटे को अगवा शहनशाह के दुश्मन ने किया, जो शहनशाह को मारना चाहते हैं वही तुम्हारे भी दुश्मन है, यानी कि तुम्हारे और हमारे एक ही दुश्मन है। तब भी उस्मान वहाँ से जाने के लिए तैयार होता है तो ओरलूफ कोंताकोसेनूस के गिरबान को पकड़ लेता है और कहता है कि तूने उस्मान को जाने कैसे दिया, तुमने उसे मारा क्यों नहीं? तब भी कोंताकोसेनूस जेब से कुछ निकालता है और ओरलूफ को देता है और साथ ही ये कहता है कि मैं उस्मान को नहीं मार सकता था, लेकिन उस्मान जहाँ जा रहा है वहाँ से ज़िंदा वापस नहीं आएगा। वहाँ उस्मान के लिए बहुत बड़ा जाल बिछाया गया है और महल में उस्मान चला तो जाएगा, लेकिन वहाँ से वापसी का रास्ता नामुमकिन है। और अगले कुछ ही दिनों में मैं शहनशाह बन जाऊंगा और तुम बहुत बड़े कमांडर होगे, जिसमें मैं आपको बहुत सी फौज दूंगा और तुम जहाँ पर भी तुर्क तुम्हें नज़र आए वहाँ तुम तुर्कों को कुचल डालोगे। दोस्तों ये सुनने के बाद ओरलूफ बहुत खुश होता है और उसके बाद चला जाता है। उस पर कहता है कि तुम्हारी अगली चाल क्या है? वो कहता है कि अभी इंतज़ार करो, मैं तुझे बाद में बताऊंगा। और दूसरी ओर बाला अपने सिपाहियों को लेकर अलाउद्दीन को ढूंढने के लिए जंगल में जाती है और वहाँ जाने के बाद अख्तमूर से पूछती है कि क्या तुझे कोई रास्ता मिला? तो अख्तमूर
بتانے کا ابھی لگتا ہی ہے کہ اچانک وہاں گھوڑوں کی آواز سنائی دیتی ہے۔ جب وہاں آج ارد گرد دیکھتے ہیں کہ یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے تو سامنے دیکھتے ہیں عثمان اپنے ساتھیوں کے ساتھ وہاں پہنچ جاتا ہے۔ پہنچنے کے بعد عثمان پوچھتا ہے کہ کہیں کوئی سراغ ملا کہ علاؤدین کس طرف علاؤدین کو لگایا گیا ہے اور کون لے کر گیا ہے۔ تب وہاں اختیمور عثمان کو بتاتا ہے کہ صرف 2 راستے ہمیں ملے ہیں جس پہ نشانات ہیں، شاید علاؤدین کو ان دونوں میں سے ایک راستے پر لے جایا گیا۔ دوسری اور تھوڑا پیدل کر چلنے کے بعد عثمان کے ہاتھ علاؤدین کی ٹوپی لگتی ہے، جسے دیکھ کر عثمان دیکھتا ہے اور اس کے بعد دوسری اور ترگت جب یہ ٹوپی دیکھتا ہے عثمان کے ہاتھ میں تو وہ کہتا ہے کہ کونتا کو سنوس صحیح کہہ رہا تھا، مطلب اور لوف نے علاؤدین کو اغوا نہیں کیا۔ تب عثمان کہتا ہے کہ یہ میں نہیں جانتا، لیکن جس نے بھی یہ کیا ہے میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ دوسری اور علاؤدین کو جس گاڑی پر لے جایا گیا تھا اغوا کر کے، اس گاڑی کے کچھ کونتا کو سنوس کے آدمی علاؤدین کو جب گاڑی سے اٹھاریں گے تو وہ اسی ایک سپاہی کا کھنجر نکالے گا علاؤدین اور اس پر حملہ کرے گا، مارنے کی کوشش کرے گا، لیکن وہ بچہ ہونے کی وجہ سے اسے وہ مار نہیں پائے گا، لیکن آگے سے وہ علاؤدین کو بہت مارے گا۔ مارنے کے بعد اسے کہے گا کہ آپ بلاؤ اپنے باپ کو، تو تب علاؤدین کہے گا کہ عثمان بے میرے باپ تجھے زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ اور تھوڑی اور چلتے ہی عثمان کے سپاہیوں کو وہاں کچھ گاڑی نظر آتی ہے، تب بھی وہ اس گاڑی کی طرف جاتے ہیں جس پر علاؤدین کو لے کر وہ گئے ہیں۔ جب گاڑی کے نزدیک پہنچتے ہیں تو اس گاڑی کے اوپر ایک صندوق ہوتا ہے جس میں علاؤدین کو بند کیا گیا تھا، وہاں علاؤدین نے کچھ لکھا ہوتا ہے، یعنی کہ اپنی جس سمت وہ لے جا رہے تھے وہاں کا کچھ اشارہ دیتا ہے۔ جب جبر کوتاہی اس کے اوپر چڑھتا ہے تو عثمان بے کو آواز مارتا ہے اور کہتا ہے کہ اس کے اندر کچھ لکھا ہوا ہے۔ جب عثمان وہاں آئے گا تو دیکھتا ہے اس کے بعد پھر 2 راستے جو ہوتے ہیں اس طرف چلے جاتے ہیں۔ اور دوسری اور ترگت بے جو کہ اقتام بے کے شہیدوں کو لینے کے لیے گیا تھا، تو ترگت بے اقتام بے کے شہیدوں کو لے آ کر اس کے حوالے کر دیتا ہے قبیلے میں کہ یہ آپ کے شہید ہے، میں انہیں لے آیا ہوں۔ وہ دوسری اور شہنشاہ کی بیٹی جس کو پکڑنے کے لیے شہنشاہ کا کمانڈر سپاہی بھیجتا ہے کہ اس کو پکڑو، اور اسے بچانے کے لیے عثمان بے کا جاسوس جو کہ محل میں پہلے سے موجود تھا کو نور، وہ شہنشاہ کی بیٹی کو بچانے میں اس کی مدد کرے گا۔ اسے کہتا ہے کہ میں تمہیں بچا لوں گا یہاں سے، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ تم نے اپنے باپ کو نہیں مارا۔ اور دوسری اور لوف یعنی شہر میں اپنی جاسوس مارتا کی مدد سے پہنچ جاتا ہے اور وہاں پہ اپنے قید ایک ساتھی کو بچانے کے لیے وہاں جائے گا۔ جب وہاں وہ اپنے ساتھی کو وہاں سے بچا کر نکلنے لگتا ہے تو راستے میں مزاحمت کے لیے مالن خاتون کو سپاہیوں کے ساتھ حملہ کرے گی، لیکن وہاں پر روکنے میں کامیاب نہیں ہوگی، کیونکہ وہ طاقتور بھی تھے اور وہاں کو اس کا دھماکہ کرتا ہے جس سے دھواں چاروں اور پھیل جاتا ہے اور وہاں سے اور لوف اپنے ساتھی کو لے کر نکل جاتا ہے۔ دوسری اور عثمان جب اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے جاتا ہے تو بیٹے کو اس نے کہیں باندھا ہوا ہوتا ہے اور دیکھ لیتا ہے عثمان علاؤدین کو۔ وہاں پر عثمان پر وہ گھاٹ لگا کر حملہ کریں گے، لیکن عثمان بے انہی کی گھاٹ کو انہی پہ ہی دوبارہ گھاٹ لگا کر پھنسا دے گا ان کو چال میں، اور وہاں سے عثمان اپنے بیٹے علاؤدین کو لے جانے میں کامیاب ہو جائے گا۔ اور رستے میں جب جاتے ہوئے عثمان بے پر وہ دوبارہ پھر حملہ کریں گے، جہاں پر عثمان بے نے ایک اور چال چلی ہوتی ہے اور گھاٹ لگائی ہوتی ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ عثمان پر ہم حملہ کر رہے ہیں، لیکن عثمان انہیں چاروں اور سے وہاں پھنسا کر خود لے کے جاتا ہے۔ دوسری اور اقتام بے کے قبیلے سے شہنشاہ کا صندوق مل جاتا ہے جو کہ سونا چوری ہوا تھا، اور اقتام بے کے قبیلے پہ وہ الزام لگ جاتا ہے کہ اقتام بے نے وہ سونا چوری کیا، اور وہاں سے اقتام بے کو گرفتار کر کے ترگت بے یعنی شہر میں لے ہوتا ہے۔ دوسری اور کونتا کو سنوس یعنی شہر میں پہنچتا ہے، اس خوشخبری تھے کہ عثمان واپس نہیں آیا ہوگا، اور اس کا سامنا مالن سے ہوتا ہے۔ مالن اسے خوش آمدید کہتی ہے اور کہتی ہے کہ عثمان بے نہیں ہے، آپ کا کوئی پیغام ہے تو دے دو، میں عثمان بے تک پہنچا دوں گی۔ لیکن وہ کہتا ہے نہیں، میں انتظار کروں گا عثمان بے کے آنے کا۔ لیکن تبھی تھوڑی دیر میں عثمان بے وہاں آ جاتا ہے۔ عثمان بے کو دیکھنے کے بعد کونتا کو سنوس حیران ہو جاتا ہے کہ یہ زندہ واپس کیسے آ گیا۔ تبھی عثمان بے اسے پوچھتا ہے کہ آپ یہاں، تو وہ کہتا ہے کہ میں یہاں کچھ کام سے آیا تھا، تو خوش آمدید، بتاؤ
मुबारक हो, अलाउद्दीन को तुम उनके चुंगल से छुड़ा लाए। वो दुश्मन कौन थे? तो उस्मान कहता है अभी तक कन्फर्म नहीं हुआ वो कौन थे, लेकिन अगर उसमें तुम्हारा हाथ हुआ तो मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। ये कहता हुए उस्मान बे अंदर चला जाता है और कोंता को सिनूस वापस चला जाता है। और इसके बाद एक बार फिर उस्मान शहनशाह को बचाने के लिए कुंवर अब्दाल की मदद से महल में दाखिल हो जाता है, क्योंकि शहनशाह वहाँ ज़ख्मी था और उस्मान बे उसको बचाने के लिए उस्मान शहनशाह के महल में पहुंच जाता है। और तभी वो उस शहनशाह तक पहुंच जाता है, उसे बताता है कि तुम्हारी बेटी कसूरवार नहीं है, कसूरवार कोई और ही है। तभी शहनशाह कहता है कि मैं कैसे मान लूँ, आप सच कह रहे हैं, लेकिन मुझे यकीन है कि मेरी बेटी ने मुझे जहर दिया है। तभी वहाँ औरलूफ आ जाता है और उस्मान और औरलूफ के दरमियान एक बार फिर लड़ाई होती है, जिसमें उस्मान औरलूफ को वहाँ से शिकस्त देते हुए शहनशाह के पास पहुँच जाता है और शहनशाह को सारी सच्चाई बताता है। और यहाँ पर इस किस्त का इख्तिताम हो जाएगा। दोस्तों आगे क्या होगा इस जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, और अगली किस्त कल शाम को इसी चैनल पर अपलोड होगी। तब तक लिए अल्लाह हाफ़िज़।